वेलकम बैक एवरीबॉडी। आज के सेगमेंट में हम बात करने लगे हैं बहुत ही अहम मौजू पर। हम जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू जो होते हैं उनके मुहर्रिकात क्या होते हैं, वो पहलू किससे जुड़े होते हैं। हम बात करेंगे तालीम की नाकामी से ज़िंदगी की नाकामी का ताल्लुक। फिर उसके अलावा एक और टॉपिक भी हमने इसमें शामिल किया कि झूठ बोलने के नफ्सियाती मुहर्रिकात क्या होते हैं। या फिर इस वक्त हमें बहुत सारी माएँ और बहनें देख रही हैं जो कि कंसर्न होती है अपने बच्चों के हवाले से, तो हम बात करेंगे कि बच्चों को ज़हीन बनाने के तरीके क्या हो सकते हैं। और फिर इसके अलावा एक और बहुत बड़ा मसला हमारे मुआशरे का, वो है मनफी जिनसी ख्यालात, उनकी वजूहात क्या हैं। उसके अलावा लेंगे आप लोगों के सवालात और जाने के उनके जवाबात, तो आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं। और इन मौज़ूआत पर बाय द वे रोशनी डालने के लिए हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं मशहूर माहिर नफ्सियात हैदर जमान साहब, जो आप लोगों के सवालात के जवाबात भी देंगे। हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं नंबर थोड़ा सा बताता चलूँ, नंबर नोट कर लीजिएगा 051-890-1008 051-890-1008 और दूसरा हमारा नंबर है 051-2624-946 051-2624-946। बिल्कुल हैदर साहब, सबसे पहला सवाल आपका, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि हमें बहुत सारी माएँ और बहनें इस वक्त देख रही होंगी जो कि अपने बच्चों के लिए या अपने दीगर छोटे बहन भाइयों के लिए बहुत कंसर्न होती हैं, खासतौर पर लड़कियाँ। तो क्या ऐसे तरीके होते हैं कि आप अपने बच्चों को ज़हीन बना सकते हैं? और अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि ज़हानत जो होती है वो आपको विरासत में मिलती है, तो क्या ये बात ठीक है या मेहनत के जरिए भी पैदा की जा सकती है ज़हानत? देखें, सबसे पहले एक चीज आप नोट कर ले, मेहनत को रद्द कर दें। यू कैन नेवर बी अ सक्सेसफुल पर्सन बाय हार्ड वर्क। आप देखें, हमें अभी तक मेहनत के बारे में जो बताया गया है वो गलत है। देखें, अल कासिब हबीबुल्लाह, मेहनती अल्लाह का दोस्त है, कोई शक नहीं। और भाई ये किस सिनारियो में कहा गया, इस सिनारियो को समझते हैं। एक इंसान जब इस दुनिया में पैदा होता है तो उसमें एवरेज सलाहियतें हर फील्ड की होती है। एक आम इंसान गाड़ी का टायर बदल सकता है, बिजली के होल्डर में बल्ब डाल सकता है, थोड़ी बहुत नफ्सियात को समझ सकता है, थोड़ी बहुत दवाइयों की समझ उसको है, लैपटॉप की समझ उसको है, मोबाइल पे वो समझता है। तो जिंदगी के हर फील्ड से रिलेटेड आपके अंदर एक एवरेज खूबी है। तो ये जो खूबी है ये आपकी, मेरी, हम सब की बराबर है। अब होता ये कि रब ने एक न एक खूबी आपके अंदर, एक जिसे हम कहते हैं लामहदूद सलाहियत आपके अंदर रखी है। इमेजिन करे, फर्ज करे मेरे अंदर है लामहदूद सलाहियत साइकोलॉजी की, और मैं अपनी फैमिली के प्रेशर में आके मेरे वालिद या वालदा ये मुझे फोर्स करे कि जाओ केमिस्ट्री पढ़ो, तो विद इन 5 minutes माय रिस्पॉन्स इन केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में लाइक दिस, आई विल गेट स्लीपी। यस यू विल। तो ये जो बोरियत जो है, बोरियत ये खुदा की अजीम नेमतों में एक नेमत है। बेसिकली इट इज एन इंडिकेटर दैट टेल्स यू दैट यू आर नॉट मेड फॉर दिस पर्टिकुलर फील्ड। ये कुदरत की तरफ से एक तोहफा है जो आपको बताती है कि खुदार आप इस फील्ड के लिए बने ही नहीं हो। अब जरा इसका उल्टा सिनेरियो इमेजिन करें। उल्टा सिनेरियो ये है कि मेरे अंदर फील्ड लामहदूद सलाहियत भी साइकोलॉजी की, और मैंने साइकोलॉजी को एज ए फील्ड अडॉप्ट भी किया। तो अब क्या होगा, 24 घंटों में अगर 18 घंटे भी मैं साइकोलॉजी पढ़ूंगा तो बाय द एंड ऑफ 18th आवर आई विल फील प्लेजर रादर देन टायर्डनेस। मतलब 24 घंटों में 18 घंटे अगर मैं साइकोलॉजी पढ़ूंगा तो 18वें घंटे के एंड पर मैं अपने अंदर एक एनर्जी फील करूंगा। वो काम मेरा जुनून बन जाएगा, मेरा शौक बन जाएगा। तो अगर आपको पढ़ाई करते वक्त ये लगे कि आप पढ़ रहे हो, तो इट मीन्स कि आपको इस वक्त जो सबसे शदीद जरूरत है वो अपने आप को वक्त देने की जरूरत है। मतलब हमारे पास वक्त होता है मोबाइल के लिए भी, व्हाट्सएप के लिए भी, टिकटॉक के लिए भी, दोस्तों के लिए भी, हर चीज, लेकिन हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम अपने अंदर झांक के देखें, एक गोता अपने अंदर लगाएं। अपने अंदरूनी सलाहियत को जैसे ही आप पहचान लेते हो ना, ये किस तरह पहचानी जाएगी? देखिए, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक स्ट्रीट में मैं एक ऐसे बच्चे को गुजारता हूं जिसके अंदर बाय बर्थ फील्ड है, बाय बर्थ सलाहियत है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, तो तारों की तरफ देखेगा, ना चाहते हुए 24 घंटों में उसके ऊपर उस इल्म का नुज़ूल होगा। मतलब ये कि आप जब तन्हाई में होते हो और आपका माइंड ऑटो पायलट पर होता है, तो उस टाइम अपने आप को नोट करने की जरूरत होती है कि मेरा माइंड प्रोसेस क्या करता है। अगर उस प्रोसेसिंग में रिफ्लेक्शंस आती हैं, आपके अंदर जो सलाहियतें हैं वो उनकी अक्कासी होती है, उनकी रिफ्लेक्शंस आपको नजर आएंगी। तो देखिए, 24 घंटों में एक इंसान के जहन में 62,000 ख्यालात लैंड करते हैं एंड टेक ऑफ। माय गुडनेस।
ایک پھر سے آتے اور بتائیے گا. جاتے ہیں. 24 آورز میں 62,000 تھاٹس آپ کے مائنڈ کے اوپر لینڈ کرتے ہیں. گاڈ. اس میں منیمم جو ہوتے ہیں 100 تھاٹس وہ آپ کی لامحدود صلاحیت سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. بس اپنے آپ کو نوٹ کرنے کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو وقت دینے کی ضرورت ہے. جس دن آپ نے اپنے آپ کو پہچان لیا نا کہ یار میں تو بنا ہی اس فیلڈ کے لیے ہوں, تو پھر ہوگا یہ کہ پھر ناکامی آپ کو دور دور تک نظر نہیں آئے گی. یو ول بی آلویز آن دی ٹاپ. دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. رحیم شاہ کا نام آپ نے سنا ہے؟ جی جی. سنگر. اور شاہد افریدی کا نام. اگر شاہد افریدی کو اس کا باپ کہتا کہ جاؤ بچے گانے گاؤ, اور رحیم شاہ کو اس کا والد کہتا کہ جاؤ بچے کرکٹ کھیلو, تو آج دونوں اس معاشرے میں پکوڑے بیچ رہے ہوتے. دس از دا ریئلٹی. ایگزیکٹلی. اچھا لیکن حیدر صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک تو چلیں آپ بتا رہے ہیں نا کہ بڑا اچھے طریقے سے آپ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے خود کو انسان کو ایکسپلور کرنا چاہیے, لیکن بچہ جو ہوتا ہے وہ تو بہت چھوٹی عمر میں ہوتا ہے نا, اس کو تو یہ چیزیں نہیں پتا ہوتی. تو پیرنٹس کس طرح سے بچوں کی مدد کر سکتے ہیں, یا وہ کس طرح جان سکتے ہیں کہ ان کا بچہ. میں نے کہیں پہ پڑھا ہے, نہیں سوری سنا ہے, اس کا ریفرنس میرے پاس نہیں ہے, لیکن بات میں بتا دیتا ہوں. جیوز یہود اس وقت دنیا کے 100% میڈیا اور 80% ورلڈ ریسورسز پر قابض ہیں. ایگزیکٹلی. جب جیوز کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار ایک عورت ان کے گھر میں پریگننٹ ہے, تو ان کا ایکسپوجر باہر دنیا سے بند کر دیتے ہیں. ہسبینڈ اور وائف بآواز بلند ایک بند کمرے میں ایک پریکٹس کرتے ہیں. ہسبینڈ اپنی وائف سے پوچھتا ہے کہ یار اگر 4 بندے ایک کام 4 دن میں کرتے ہیں تو وہی کام 8 بندے کتنے دنوں میں کریں گے. دیز آر کالڈ ایز مینٹل میتھس, انٹیلیجنس کوسچن. اچھا جو ہم سوچتے ہیں اس سے ہماری باڈی ایفیکٹ ہوتی ہے. صحیح. جب ہسبینڈ اپنی وائف سے اس قسم کے کوسچنز پوچھتا ہے تو وائف کو فورس ہوتی ہے اپنی انٹیلیجنس پاور کو استعمال کرنے میں, اور جو ہی وہ اپنی انٹیلیجنس پاور کو استعمال کرتی ہے تو اس کی باڈی اس انٹیلیجنس پاور کے یوزز سے متاثر ہوتی ہے. اس سے اس کا بچے پر بھی وہ امپیکٹ پڑتا ہے. یہاں پر المیہ یہ ہے کہ ایک تو گاؤں میں ہمارے گھر بڑے ہوتے ہیں, شہروں میں گھر ڈبل سٹوریز ہوتی ہے, اور ہماری جو مائیں ہیں بہنیں ہیں وہ ہاؤس وائفز ہیں. پریگننسی کے دوران جیو اور ARY کے ڈرامے دیکھ دیکھ کے بچے پیدا ہوتے ہیں. اگر وہ بھی نہ ہو تو ساس اور بہو کے وہ جو لامتناہی سلسلہ, نہ ختم ہونے والا سلسلہ وہ ہوتا ہے. تو اگر یہاں پہ میں ریکمینڈ کروں گا سورہ رحمان کو. ماشاءاللہ. That is a miracle. If you want to have an intelligent child, خدا کے لیے ڈیورنگ دا پریگننسی آپ سورہ رحمان کی تلاوت بار بار کیا کرے, بار بار کیا کرے. اس کا امپیکٹ آپ کے ہونے والے بچے پر ضرور پڑے گا. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی مجھے بتائیے گا, ڈاکٹر ویسے کہہ گیا آپ ماہر نفسیات ہیں, سوری, کہ کوئی بھی انسان ہے جو جھوٹ بولتا ہے اس کے کیا محرکات ہوتے ہیں, اور اس میں کوئی سائیکالوجی کا ایفیکٹ ہوتا ہے؟ اگر میں آپ سے ایک کوسچن پوچھوں کہ یار بچہ کس عمر میں عموماً جھوٹ بولنا سیکھتے ہیں, تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ تقریباً 10 سال میں. نہیں, اس سے بھی پہلے. اس سے بھی پہلے. اچھا. بچے نے مدر ٹنگ نہیں سیکھی ہوتی, وہ جھوٹ بولنا سیکھ جاتا ہے. یس. اچھا. پیدائش سے لے کے 2.5 ایئر جو فیڈنگ کا ٹائم ہوتا ہے اسی دوران بچہ جھوٹ بولنا سیکھ جاتا ہے. اس کی کیا ریزن ہے؟ دیکھیں ایک بچہ جس کمرے میں پیدا ہوتا ہے نا, تو اس کے لیے ڈاکٹر, نرس, ماں باپ ہر چیز اجنبی ہے. وہ اپنے اجنبیت پن کا اظہار رونے سے کرتا ہے. تو اس کا ٹرسٹ کا پہلا رشتہ ماں کے ساتھ بن جاتا ہے جب ماں اسے فیڈ کرانا شروع کر دیتی ہے. یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو خواتین ہیں وہ ہاؤس وائفز ہیں, وہ بچے کو دودھ پلا کے ایک کمرے میں سلا دیتی اور گھر کے کسی دوسرے کام میں بیزی ہو جاتی ہیں. اب 24 گھنٹوں میں بچے کو 3 منٹ کا رونا یہ بڑا ضروری ہے کہ اگر وہ فار ایگزامپل 10 دفعہ دودھ پیتا ہے تو آپ 10 کو 3 پہ تقسیم کریں تو 15 سیکنڈ 20 سیکنڈ بن جاتے ہیں. آپ نے بچے کو 15-20 سیکنڈ تک رونے دینا ہے, اس کے بعد دودھ پلانا شروع کر دینا ہے, کیونکہ روئے بغیر اگر آپ دودھ پلاؤ گے تو وہ پپو بن جائے گا. مطلب آپ نے اسے وہ ہارڈ ورکنگ جو ایفرٹ کا جو ایلیمنٹ ہے وہ بائی بارت آپ نے اس کا ختم کر دیا. لیکن اگر یہی بچہ جسے ٹرسٹ ہے اپنے رونے پر اور وہ روئے اور اس کے رونے کی آواز ماں 10 منٹ تک نہ سنے, تو 10 منٹ کے بعد یہی رونا ہچکیوں میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اور جیسی وہ ہچکی آ جاتی ہے تو پہلی فریکوینسی جسے ایڈلر نے ڈیفائن کیا تھا وہ ہے ٹرسٹ ورسز مس ٹرسٹ. تو وہ ٹرسٹ سے اٹھ کے مس ٹرسٹ میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اب ایک دفعہ اس کا بائی برتھ مس ٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا
تو ایسے بچے کو اگر آپ خانہ کعبہ سے 7 طوافوں کے بجائے 700 دفعہ گھمائیں, اب زمزم پہ نہلائیں, لے کر آئیں, نہ وہ ماں کی بات مانے گا, نہ وہ باپ کی بات مانے گا, نہ وہ ٹیچر کی بات مانے گا, کرے گا وہ جو اس کا دل کرے گا. اب اس نے جھوٹ بولنا پکے طور پہ سیکھ لیا ہے, HQ کی وجہ سے, مسٹرسٹ کی وجہ سے, مسٹرسٹ کی وجہ سے. دوسری ایک چیز دیکھیں, فار ایگزامپل میں نے اپنے پڑوسی سے جیلس ہو رہا ہوں, اور اس جیلسی میں نے کچھ سانپ اپنے گھر میں پالے کہ یار میں نے یہ سانپ ان کے گھر میں چھوڑنے ہیں, تو آپ کے پاس یہ گارنٹی ہے کہ وہ سانپ مجھے نہیں کاٹے گا؟ کوئی گارنٹی نہیں ہے, کوئی گارنٹی نہیں. اس طرح جب آپ اپنے مائنڈ کو اس بات کے اوپر ٹرین کر لیتے ہو نا کہ یار میں نے جھوٹ بولنا ہے, تو آپ کے مائنڈ نے جھوٹ بولنا سیکھ لیا. اب اس کا بڑا نقصان یہ نہیں ہے کہ آپ نے سامنے والے سے جھوٹ بولا, آپ کا مائنڈ اب آپ سے بھی جھوٹ بولنا شروع کر دے گا, آپ کو وہ خیالات دے گا جس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوگا. یا ڈپریشن کسے کہتے ہیں, یا اینزائٹی, دیز آر آل a kind of maladaptive thoughts, ٹھیک ہو گیا, incomplete thoughts. ٹھیک. اچھا جی, محمد نعمان ایک کالر ہمارے ساتھ ملتان سے موجود ہے. نعمان السلام علیکم, سوال بتائیے گا. وعلیکم السلام. میری حیدر زمان سے عرض ہے کہ ہم اپنے ذہنی توازن کو خوشگوار رکھنے کے لیے کون سے اقدامات کر سکتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. گڈ کوشچن. اچھا, ذہنی سوال ذرا ان کا ریپیٹ کریں. انہوں نے کہا کہ ہم مینٹلی سٹیبل کس طرح کر سکتے ہیں خود, مطلب کہ مائنڈ میں کچھ زیادہ چیزیں ادھر ادھر کی نہ آئیں, کون سی ایکٹیویٹیز یا کیا, کس طرح کیا اقدامات مینٹلی آپ سٹیبل رہیں؟ دیکھیں, اگر آپ نے مینٹلی سٹیبل ہو گئے تو یہ یاد رکھے کہ ذہن جو ہے وہ آپ کے سوچ سے بھی تیز کام کرتا ہے. میں فار ایگزامپل 3 گھنٹے کی مووی ہے, فار دا فرسٹ ٹائم میں جب وہ مووی دیکھوں گا تو اٹ ول ٹیک 3 hours, 3 گھنٹے لگیں گے مجھے اس مووی کو دیکھنے میں. لیکن دوبارہ اسی مووی کو دیکھنے کے لیے مجھے, آپ کو پتہ ہے, نینو سیکنڈ سے بھی کم ٹائم چاہیے اس پوری مووی کو دیکھنے کے لیے. مووی تو چھوڑے, فار ایگزامپل آپ میرے چائلڈہڈ فرینڈس ہیں اور میں آپ کو ایک بس سٹاپ کے اوپر دیکھ لوں, جیسے ہی میں آپ کو دیکھوں گا تو آپ کی 30 سال کی زندگی میرا مائنڈ ود ان فریکشن آف سیکنڈز دیکھ لے گا. تو مطلب یہ کہ آپ کا مائنڈ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ تیز کام کرتا ہے. تو یہ ہر سٹیمولس کے اگینسٹ ریسپونڈ کرتا ہے. جب سٹیمولس ریسپونڈ اس طرح آتا ہے تو ایک آرٹیفیشل سا گرد و غبار ہمارے مائنڈ میں سوچوں کی شکل میں آ جاتی ہے. اس کا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ آپ نے صبر کا دامن اختیار کرنا ہے, اور صبر بھی کتنا, 0.45 سیکنڈ صبر, سالوں والا نہیں, ہفتوں والا نہیں. آپ نے رد عمل سے پہلے 0.45 سیکنڈ کا آپ نے گیپ دینا ہے. میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. ایک شخص اپنے گھر گیا تو اس کے بچے کے ہاتھ میں 2 سیب تھے, تو اس کے والد نے اسے کہا کہ یار ایک سیب مجھے بھی دے دو. تو بچے نے ایک سیب سے بھی کٹ مارا, دوسرے سیب سے بھی کٹ مارا, تو باپ کو غصہ آ گیا, اس نے چپیڑ مار دی. یہی کہانی میں دوبارہ سناتا ہوں. ایک بچے کے ہاتھ میں 2 سیب تھے, اس کا والد آیا, والد نے کہا کہ بچے ایک سیب مجھے بھی دے دو. تو بچے نے ایک سیب سے بھی کٹ لے لیا, دوسرے سیب سے بھی کٹ لے لیا. اب باپ نے 0.45 سیکنڈ کا گیپ لے لیا. تو بچے نے آگے سے کہا کہ بابا یہ سیب پھیکا ہے اور یہ میٹھا ہے. تو آپ کو ریئلٹی سمجھنے کے لیے اپنے 24 گھنٹوں میں اگر آپ نے 0.45 سیکنڈ, جو سیکنڈ کا آدھا حصہ بھی نہیں ہے, ہر سٹیبلس کے اگینسٹ اتنا گیپ رکھیں, آپ مینٹلی سٹیبل ہوں گے, کبھی انسٹیبل نہیں. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ کالر ہیں زبیدہ لاہور سے. جی زبیدہ صاحبہ فرمائیے گا, کیا کوشچن ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر کہ میرا بچہ نا آتا ہے تو خاموش رہتا ہے, ایسے زیادہ بات نہیں کرتا میرے ساتھ کھل کے. کسی قسم کے پاس گھر میں آیا, تھوڑا اپنا کام تھوڑا کھایا پیا, اکیڈمی چلے گئے, اسکول میں پڑھ لیا بس. لیکن تھوڑے دن پہلے اس نے ایسا کام کیا کہ گھر سے چلا گیا, دور چلا گیا, ایبٹ آباد, لاہور سے ایبٹ آباد چلا گیا. تو نہ ہمیں پتا, یہاں سے نا تقریباً 4-5 ماہ پہلے نا ہمارے یہاں پہ نا سامنے کرایہ دار آئے تھے, وہ لڑکی تھی, اس لڑکی کے پیچھے وہاں تک چلا گیا, نہ گھر میں کسی کو بتایا. میں اس وجہ سے بہت پریشان ہوں. ٹھیک ہے 14 سال ان کی عمر ہے. 14 سال بتایا, 11 سال, 1 سیکنڈ, 17 سال, 16-17 سال کا بچہ ہے جو کہ خاموش رہتا ہے اور اتنی بات چیت نہیں کرتا. اور کچھ روز پہلے کوئی لڑکی ان کے گھر پہ رہتی تھی کرایہ دار, اس کے ساتھ وہ میرے حال میں لاہور یا ایبٹ آباد نکل گئے. اوکے. اور گھر پہ کسی کو انفارم نہیں کیا. دیکھیں یہاں زیادہ بات چیت بھی نہیں کرتا ہوں. اوکے. یہاں پر جو سب سے اہم ایشو ہے کہ ہم ٹرینڈ پیرنٹس نہیں ہیں, انفارچونیٹلی ہم ٹریڈیشنل پیرنٹس ہیں.
शेर शाह सूरी के वक्त से पेरेंटिंग का जो स्टाइल चलता आ रहा है वही हम फॉलो कर रहे हैं। मैं अगर इनसे पूछ लूं कि यार, या मैं आपसे पूछ लूं सर कि आपने क्या शादी से पहले पेरेंटिंग का कोई कोर्स किया था? नहीं किया था। जो ट्रेडिशनल चीजें थी वही हुई है। हाँ जी। तो इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि आने वाला दौर जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है। आपके बेटे के हाथ में एक ऐसी टेक्नोलॉजी है एंड्रॉइड की या iOS की, इससे वो आपकी सोच से भी बढ़कर उसका इस्तेमाल कर सकता है। अब यहां पर बात है गाइडेंस की। बच्चे ने ऐसा किया क्यों? हम इसको जरा पहले समझते हैं। देखिए, काम के एतबार से हम इंसानी जहन को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला हिस्सा जो होता है दैट इज कॉल्ड एज नियोकॉर्टेक्स ब्रेन। नियोकॉर्टेक्स ब्रेन में शऊर होता है, कॉन्शियस क्या क्या काम करता है? कॉन्शियस आर्गुमेंट्स करता है, रीजनिंग करता है, दलाइल देता है, लॉजिक पे चलता है, लॉजिक इसमें होती है, इंटेलिजेंस इसमें होती है। तो ये है आपका नियोकॉर्टेक्स ब्रेन। सेकंड पार्ट इज योर लिम्बिक ब्रेन। आपके मामलात, इबादत, अखलाकियात, तालीम, तजुर्बा, अकीदा, मजहब, सही, आपके एक्सपीरियंस, बिलीव्स, ये सारे आपकी मुकम्मल शख्सियत आपका लिम्बिक ब्रेन है। द थर्ड पार्ट इज कॉल्ड एज रेप्टिलियन ब्रेन। एक तो रेप्टिलियन ब्रेन ऑटो पायलट पर होता है, सबकॉन्शियस नहीं, इसे अरबी में कहते हैं नफ्स अम्मारा। जी, ओके। नफ्स अम्मारा, अगर इसको मैं और आसान करूं तो यूं समझ ले कि शैतान का घर ही यही है। इंसान जितने भी गुनाह करता है वो अपने रेप्टिलियन ब्रेन से करता है। ठीक। तो अब होता क्या है कि जिस तरह पंखे का एक बटन होता है या लाइट का एक बटन होता है, उसकी 2 कंडीशन है, या ऑन या ऑफ। इसी तरह ह्यूमन ब्रेन के लिए भी यही कंडीशन है। जब आपका रेप्टिलियन ब्रेन एक्टिवेट होता है तो आपके ये जो 2 पार्ट हैं, यहां पर ब्लड सप्लाई बंद हो जाती है। मतलब आपकी जहानत किसी काम की नहीं होती, आपका ईमान, अकीदा, तजुर्बा वो भी किसी काम का नहीं होता। दिमाग पे राज रेप्टिलियन ब्रेन करता है। इंसान जब भी अपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्ट होता है तो वो अट्रैक्ट होता है ड्यू टू हिज रेप्टिलियन ब्रेन। ठीक। जब वो अपने रेप्टिलियन ब्रेन का इस्तेमाल करेगा, सही, फॉर एग्जांपल मैं अभी इन्होंने जो क्वेश्चन इनका जो प्रॉब्लम है, सही, इनको मैं और भी थोड़ा सा आसान करके बताऊं। फॉर एग्जांपल सर, आपके सामने ये गिलास पड़ा हुआ है, आपकी आंखों के सामने इस पानी में मैं पेशाब का एक कतरा डाल देता हूं और आपको कहता हूं इसको पियो, या किसी भी नॉर्मल इंसान से कहूं कि इसको पियो, वो नहीं पिएगा। लेकिन फर्ज करे आप सहराए आजम में कहीं घूमने गए हो और आप अपने दोस्त चढ़ गए, अब न खाने को कुछ है न पीने को कुछ है, ऊपर 48 डिग्री सेंटीग्रेड है, जिस्म का सारा पानी खुश्क हो गया है। अब सूरज गुरूब हो गया, रात को आपने सोचा कि अगर कल मुझे कुछ पीने को नहीं मिला तो मैं मर जाऊंगा। अगले दिन फिर सूरज निकला, 12 बजे हैं, आप करीबल मर्ग हालात में हो, अब मैं आपको ये पानी ऑफर करता हूं, अब आप पियोगे? बिल्कुल पियोगे, क्योंकि इस पानी को पीने के लिए पहले रीजन नहीं था, अब रीजन आ गया। तो अभी मैं इनसे कहता हूं कि यार, आपके बेटे ने जो ये हरकत की है उसके पास रीजन था, आपने उससे वो रीजन ही नहीं दिया। वो आपकी रिस्पेक्ट क्यों करे? अगर आप ये चाहते हो कि यार वो मेरा बच्चा है, हम उसे खिलाते पिलाओ, भाई ये रीजन कम है। आप जरा सोचे ना, हजरत इमाम हुसैन के पास रीजन बड़ा था या वाकई करबला बड़ी थी? रीजन बड़ा था। रीजन बड़ा था तो प्रॉब्लम छोटी हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रीजन बड़ा था या ताइफ का वाकया बड़ा था? रीजन बड़ा था। तो अगर आप अपने बच्चे को बड़ा रीजन देती तो आज ये वो ना करता। तो इनको रीजन तलाश करने की जरूरत है कि क्या वजह है कि उनके बच्चे ने ऐसा किया। अच्छा, यहाँ पे रीजन क्या है? रीजन क्या है ये शॉर्ट ये रीजन, हमारे पास टाइम बड़ा शॉर्ट है। ओके जी। अच्छा, रीजन है दैट इज कैरियर। अगर आप इसकी कैरियर काउंसलिंग नहीं कर सकती, सही, तो अगर नेक्स्ट कोई प्रोग्राम चला जिसपे मैं कैरियर बिल्डिंग के ऊपर बात करूंगा तो मैं उन्हें यही कहूंगा कि प्लीज डोंट मिस दैट। चलें जी, अपने बच्चे की करियर काउंसलिंग करवाएं और जानने की कोशिश करें कि वो असल में चाहते हैं क्या, उनसे बात करें, कम्युनिकेट करें। जब आप उनसे बात करेंगी, जुबैदा साहिबा थी मेरे ख्याल में गालिबन, तो जुबैदा साहिबा आपके बच्चे के जो मसाइल है जब आपको वो पता चल जाएंगे तो आप उनका साथ दें, वो आपका साथ देंगे। सो आई थिंक सो कि ये मसला तब हल हो जाएगा। बिल्कुल जी, हैदर साहब आपको भी बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की सुबह की सोच। आप सबने अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखना है। चलते हैं, अल्लाह हाफिज।